नवाफिल अदा करें अपने लिए, अपने अजीज़ दोस्त अहबाब और आप तमाम मुसलमान भाइयों के लिए दुआएं करें। और जो भी आप अल्लाह पाक से दुआएं मांगेंगे, अल्लाह पाक आपकी दुआएं ज़रूर कबूल मकबूल फरमाएगा। और यहाँ पर वही लोग आते हैं जिनको सरकार बुलाते हैं। आप लोग खुश नसीब है, अल्लाह ताला ने आज आपको मौका दिया। हज़रत किताबों में पढ़ते थे, उलमा से सुनते थे, तो आप लोग आज आपको अपनी आंखों से देखने का मौका मिल रहा है। कुछ हजात पहले आए होंगे, नहीं तो आज सब बराबर पहली बार आए, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये खुश नसीब है। मदीने का जो पुराना नाम था यसरब था, बीमारियों का गढ़ था मोहतरम। अल्लाह के नबी जब मक्का से मदीना की तरफ हिजरत करके आए तो ये रोशनियों, बरकतों, रहमतों वाला शहर हो गया। इससे बढ़ के और कोई मकाम नहीं है। ताइबा, ताबा, मुनव्वरा, ये सारे मदीने के नाम है। ये मस्जिद बिलाल है, ये देखें, ये भी आपके होटल के पास ही है बिल्कुल। ये 6 मसाजिद है और भी 3 मसाजिद है, उसका भी आपको जिक्र कर देता हूँ क्योंकि काम हो रहा है ना हर तरफ से। देखें तो रोड बंद है, हर तरफ काम ही काम है, हर तरफ हरम के करीब करीब, दूर दूर, पास पास, ये सब काम हो रहा है। विजन 2030 चल रहा है इनका। तो 359 ये जन्नतुल बकी का गेट है और उसके साथ है 339 339। अगर उधर से बाहर निकलो ना, रोड के ऊपर से ही आपको मसाजिद नजर आती है। वो 3 मसाजिद है उधर उस तरफ, जन्नतुल बकी के उस तरफ बिल्कुल साथ 339। एक है मस्जिद इजाबा, जहाँ पर अल्लाह के नबी ने अपनी उम्मत के लिए मोहतरम 3 दुआएं फरमाई थी। पहली 2 दुआएं कबूल हो गई और तीसरी दुआ का जवाब न हाँ में आया और न ना में आया। पहली दुआ सुने कौन सी फरमाई थी अल्लाह के नबी ने अपनी उम्मत के लिए? पहली दुआ फरमाई कि मेरी उम्मत का साली से तबाह ना हो। ऐ अल्लाह मेरी उम्मत जो है ये भूख से तबाह ना हो। अल्लाह के नबी की ये दुआ कबूल हो गई। दूसरी दुआ फरमाई कि मेरी उम्मत गर्क होकर तबाह ना हो। ऐ अल्लाह मेरी उम्मत की शक्लें न बिगाड़ना, जैसा कि पहले वक्तों में शक्लें बिगड़ जाती थी। अल्लाह के नबी की ये दुआ भी कबूल हो गई। और तीसरी दुआ फरमाई कि मेरी उम्मत बाहमी लड़ाई झगड़े से महफूज रहे, फितने फसाद से महफूज रहे। इस दुआ का जवाब न हाँ में आया और न ना में आया। आप खुद देख रहे हैं कि मुसलमान मुसलमान के साथ क्या सुना। ये तीसरी दुआ थी जिसका जवाब नहीं आता। बाकी दोनों दुआएं अल्लाह के नबी की कबूल हो गई। उस मस्जिद का क्या नाम है? मस्जिद इजाबा। और दूसरी मस्जिद है हजरत इमाम बुखारी, जो किताब लिखी गई है बुखारी शरीफ। आखिर पे पढ़ते ना हदीस आ रही होती है बुखारी शरीफ, उनके नाम की मस्जिद है। उनका घर हुआ करता था, उसका नाम है मस्जिद इमाम बुखारी। ये भी 339 के पास ही है। और उसके साथ है हजरत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम की मस्जिद। हजरत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ अब्दुर्रहमान बिन औफ साथ थे। आप नबी सलाम ने वुज़ू किया, तवील सजदा अदा किया, 2 रकात नवाफिल अदा किया आप नबी सलाम ने, और लंबा सजदा अदा किया तो अब्दुर्रहमान बिन औफ परेशान हो गए। आप नबी सलाम इस दुनिया फानी से रुखसत तो नहीं फरमा गए, कुछ तो नहीं फरमा गए, परेशान हो गए। आपसे कहने लगे कि मेरे माँ बाप पर आप पर कुर्बान। तो आप नबी सलाम ने जवाब दिया, ऐ अब्दुर्रहमान बिन औफ, मैं उस रब्बुल इज़्ज़त का क्यों न शुक्र अदा करूं जो मुझ पर एक बार दरूद भेजेगा, मैं उस पर रहम करूं। उनकी मस्जिद भी उसी तरफ है। और अभी जो है खाके शफा का मैदान आ रहा है इधर आपको लेफ्ट तरफ, ये अभी आपको दिखाते हैं। वैसे तो पूरी की पूरी मट्टी मदीने की शिफा है मोहतरम। इस फिजा के अंदर भी अल्लाह ने शिफा रखी है। इस वादी को कहते हैं वादी बतहान, ये जन्नत की वादी। किसी जंग में सहाबा इकराम जख्मी हो गए, आप नबी सलाम ने ये तुराब उठा कर दी थी। तुराब किसे कहते हैं? मट्टी को। खाके शिफा ये आ रही है आगे उल्टे हाथ पे आपके। वैसे तो ये पूरी की पूरी मट्टी मदीने की शिफा है। इस फिजा के अंदर भी अल्लाह ने शिफा रखी है। किसी जंग में सहाबा इकराम जख्मी हो गए, आप नबी सलाम ने ये तुराब उठा कर दी थी, मट्टी जिसे कहते हैं खाके शिफा, और कहा लगाओ ठीक हो जाओगे। जब सहाबा इकराम ने अपने जख्मों पर लगाई, उनके जो जख्म थे वो सारे के सारे ठीक हो गए। और उसके साथ ही हजरत सलमान फारसी का बाग भी है। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला ने यहूदी के गुलाम थे। आप नबी सलाम ने फरमाया कि जाओ अपने मालिक यहूदी से पूछो कि मुझे आज़ाद करने के बदले क्या लेगा। यहूदी ने मोहतरम 2 शर्तें रखी थी और दोनों कुदरत के मौजूद हुए। ये देखिए, ये खाके शफा का मैदान है हजरत, ये जो आप देख रहे हैं उल्टे हाथ पे, ये पूरा का पूरा रोड के इस तरफ वाला, ये खाके शफा का मैदान देख रहे हो। ये जन्नत की वादी है। किसी जंग में सहाबा इकराम जख्मी हो गए, आप नबी सलाम ने ये मट्टी उठा कर दी थी। और ये वो बाग है हजरत सलमान फारसी, ये देखिए, ये कोने में, ये बहुत बड़ा बाग है। इसकी अभी तारीख बता देता हूँ।
حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودی کے غلام تھے. آپ نبی السلام نے فرمایا کہ جاؤ اپنے مالک یہودی سے پوچھو کہ مجھے آزاد کرنے کے بدلے کیا لے گا. محترم یہودی نے 2 شرطیں رکھی اور دونوں قدرت کے معجزے ہوئے. یہودی کی پہلی شرط سنے, اس نے کہا کہ میری بنجر زمین, بنجر سمجھتے ہیں, ویران میدان, اس کے اندر کوئی فصل نہیں ہوتی تھی. اس نے شرط رکھی کہ پہلے اس کے اندر 300 کھجوروں کے درخت لگاؤ, جو آپ دیکھ رہے تھے درخت یہ. اور ساتھ میں دوسری شرط یہ رکھی کہ یہ درخت بڑے بھی ہو جائیں اور پھل بھی دینے لگے. یہ 2 شرطیں رکھی. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آئے, آ کر شرطیں بتائی. اللہ کے نبی نے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ جاؤ درختوں کا انتظام کر کے لے آؤ. صحابہ کرام گئے, درختوں کا انتظام کر کے لے آئے, کھڈا کھودتے گئے, درخت لگاتے گئے, اور آپ نبی اسلام خود اپنے ہاتھوں سے پانی دے. اور معجزہ دیکھیں, جب آخری درخت پر پہنچتے ہیں پیچھے سے درخت تیار بھی ہو گئے, بڑے بھی ہو گئے اور پھل بھی دینے لگ گئے. یہ تھا معجزہ. باقی آپ لوگ گھر میں ایک درخت لگاتے ہیں کتنے سال لگ جاتے ہیں. یہ کیا تھا؟ اللہ کے نبی کا معجزہ تھا. اور 1 صدی جو ہے نا 1 صدی 100 سال کی ہے. 1500 سال گزر چکے ہیں اس باغ کو, تو کتنے ضرب لگاؤ تو سالوں بنتے ہیں. لیکن زمین وہی چلتی آ رہی ہے. درخت جہاں پہ جس کی عمر ختم ہو جاتی ہے ادھر نیا درخت لگاتے ہیں, باقی زمین وہی ہے محترم. 1500 سالوں سے وہی جھاڑ, جس کی جگہ عمر ختم ہو جاتی ہے ادھر جھاڑ نیا لگا دیتے ہیں, باقی زمین وہی ہے محترم 1500 سالوں سے. ابھی الحمدللہ یہ سامنے آپ کے مسجد قباء کا منظر ہے جو آپ الٹے ہاتھ پہ دیکھ رہے ہیں. یہ سامنے جو آپ کو 4 میناروں والی مسجد نظر آ رہی ہے یہ مسجد قباء ہے. کون سی مسجد ہے؟ مسجد قباء, اسلام کی پہلی مسجد, جس مسجد کی بنیاد اللہ کے نبی نے خود اپنے ہاتھوں سے رکھی تھی. اور اس مسجد کی بنیاد تقوی اور پرہیزگاری کی بنیاد پر رکھی. اور آپ نبی اسلام نے کیا فرمایا کہ جو شخص گھر سے وضو کر کے مسجد قباء میں 2 رکعت نوافل ادا کرتا ہے اسے ایک مقبول عمرے کے برابر ثواب ہے. جو قبول عمرہ ہوتا ہے ماشاءاللہ. آپ لوگ مکہ سے آئے ہیں, ادھر رش ہو, بھیڑ ہو, کم از کم 1.5 سے 2 گھنٹے بلکہ 2.5 گھنٹے لگ جاتے ہیں, کیونکہ ہوٹل جاتے ہو, سامان رکھتے ہو, وضو کر کے بیت اللہ کی طرف جاتے ہو تو کتنے چکر لگاتے ہو؟ 7 چکر لگاتے ہو طواف جب کر رہے ہوتے ہو. اور اس کے بعد جب جاتے ہو صفا اور مروہ کی طرف, ادھر بھی جا کر آپ لوگ 7 چکر لگاتے ہو, صفا سے مروہ, مروہ سے صفا. اور اسی طریقے سے جا کے بال کٹواتے ہو, جا کے غسل کر کے احرام کھولتے ہو. اور یہاں پر کتنی 2 رکعت نفل. نیت سن لیں, تحیت المسجد. کیا نیت کریں گے؟ 2 رکعت نوافل تحیت المسجد, اور 2 رکعت آپ لوگ شکرانے کے پڑھ لینا, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر لینا. گاڑی کا نمبر بھی نوٹ کر لیں, باڈی کا نمبر آپ کو بتا رہا ہوں 1140 1140. یہ گاڑی کی باڈی کا نمبر آپ کو بتا رہا ہوں, سیریل نمبر جو سائڈ پہ لگا ہوا ہے 1140. یہ گاڑی کا نمبر ہے, نوٹ کر لینا. آپ لوگوں کے ساتھ بزرگ بھی ہیں, چاہے خواتین ہیں چاہے مرد ہیں, چاہے بچے ہیں, اپنے ساتھیوں کو ساتھ رکھنا ہے. آج ہم تو گائز ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں مسجد قباء. یہ کو ٹرالی میں لے لیے ہیں اور گائز چلو چلتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں انشاءاللہ سامنے سے اور اندر سے بھی. تو گائز ماشاءاللہ یہ دیکھیں مسجد قباء. اور گائز یہاں پر دیکھیں ماشاءاللہ کتنی ساری تعداد ہے. اور ابھی ہم لوگ اندر جائیں گے اور نمازیں پڑھیں گے. اور یہ رہے ممی اور یحییٰ. تو گائز چلو اندر سے جا کر آپ کو بتا دیں انشاءاللہ. تو گائز یہاں پر نمازیں پڑھتے ہیں. ہاتھوں سے فرمائی, اور اس مسجد کی بنیاد تقوی اور پرہیزگاری کی بنیاد پر رکھی. اور یہ اسلام کی پہلی مسجد تھی. تو محترم اللہ کے نبی نے کیا فرمایا کہ یہاں پر 2 رکعت نوافل ادا کرنے سے ایک مقبول عمرے کے برابر ثواب تھا جو آپ نے حاصل کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ آپ کا عمرہ قبول و مقبول فرمائے. اور اس مسجد کو وسیع کیا گیا تھا 1999 میں اس مسجد کو وسیع کیا گیا تھا حجاج اکرام کی سہولت کے لیے. یہ پہلے جو تھی چھوٹی سی مسجد ہوا کرتی تھی. الحمدللہ اس زیارت کو الوداع کہتے ہوئے ابھی کھجوروں کا باغ آئے گا. ویسے تو یہ جو اہل عرب ہیں یہاں کی چیزیں جو ہے نا 4-5 ہوتی ہے اہل عرب کی. باقی کچھ لوگ ہوتے ہیں مکہ کی نسبت سے خریدتے ہیں, کچھ ہوتے ہیں مدینے کی نسبت سے خریدتے ہیں. لیکن یہ 4-5 چیزیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں کون کون سی ہیں.
پہلا تحفہ ہوتا ہے اہل عرب کا آب زمزم. اس جیسا پانی دیکھے دنیا میں نہیں ملتا. اور یہ جو آب زمزم کا پانی ہے یہ شفاف پانی ہے. اور اس کا کنواں کدھر ہے؟ بیت اللہ شریف میں، خانہ کعبہ، صفا اور مروہ کے درمیان میں اس کا کنواں ہے، جس کو کہتے ہیں بیر زمزم. بیر کنویں کو کہتے ہیں، زمزم کا پانی. زمزم ٹھہر جا، رک جا، اس لیے اس کا نام رکھا.